West Bengal Urdu Academy proudly presents Sahir Ki Sahiri to commemorate the birth centenary of Sahir Ludhianvi. बहुत मोहतरम शहनशीन और बहुत बावकार सामीन, कलकत्ते वालों को आदाब। ये साहिर की साहिरी से मंसूब ये मुशायरा है। सामीन में भी बड़े दानिश्वर बैठे हुए हैं। साहिर पे हम बात कर रहे हैं और कल से बात कर रहे हैं। हमारा हर सेशन जो है वो ये समझ लीजिए कि ओवरफ्लो की हैसियत से, यानी कि जिसको कहते हैं पूरा हाल भरा हुआ और बहुत बेहतरीन उन पर गुफ्तगू हो रही है। तो साहिर के हवाले से हम बात कर रहे हैं। जो किताबें आई हैं, ऐसा लग रहा है कि साहिर के ऊपर जो डिस्कोर्स शुरू होगा वो अजीब व गरीब अंदाज होगा साहिर को समझने का, नई नस्ल को समझने का। मैं क़तन गुफ्तगू ज़्यादा नहीं करना चाहता। इन सब का इस्तक़बाल मैं क्या करूं, तमाम शोरा का इस्तक़बाल खुद साहिर कर चुके हैं। कल और आएंगे नग़मों की खिलती कलियां चुनने वाले, मुझसे अच्छा कहने वाले, तुमसे अच्छा सुनने वाले। कल कोई मुझको याद करे, क्यों कोई मुझको याद करे। मसरूफ़ ज़माना मेरे लिए क्यों वक्त अपना बर्बाद करे। मैं पल दो पल का शायर हूँ, पल दो पल मेरी कहानी है, पल दो पल मेरी हस्ती है, पल दो पल मेरी जवानी है। पूरे स्टेज की तरफ से सामीन के हवाले ये शेर। हम फनकारों की ज़िंदगी क्या है, हम शायरों का दर्द क्या है। ज़बान देते हैं हम खामोशी के ज़ख्मों को, हमारी शायरी लफ्ज़ों का कारोबार नहीं। ज़बान देते हैं हम खामोशी के ज़ख्मों को, ज़बान देते हैं हम खामोशी के ज़ख्मों को, हमारी शायरी लफ्ज़ों का कारोबार नहीं। गज़ल है आज भी साहिर का मरसिया नैयर, गज़ल है आज भी साहिर का मरसिया नैयर, अभी हयात का माहौल खुशगवार नहीं। गज़ल है आज भी साहिर का मरसिया नैयर, अभी हयात का माहौल खुशगवार नहीं। कि डरते नहीं हैं अहले शरारत के सर से हम, डरते नहीं हैं अहले शरारत के सर से हम, वाकिफ़ हैं हर महाज के ज़ेरो ज़बर से हम, वाकिफ़ है हर महाज के ज़ेरो ज़बर से हम। जो वक्त आ गया तो ये बाजू है किस लिए, जो वक्त आ गया तो ये बाजू हैं किस लिए। निकले हैं मार्के पे निहत्ते ही घर से हम, निकले हैं मार्के पे निहत्ते ही घर से हम। दागे गमे हयात हमारे लिए बहुत, दागे गमे हयात हमारे लिए बहुत, लेते नहीं हैं भीख तुलुए सहर से हम, लेते नहीं हैं भीख तुलुए सहर से हम। शेर मुलाजा फरमाए, अबरे फलक तू पाँव के छाले हमारे देख, छाले हमारे देख, अबरे फलक तू पाँव के छाले हमारे देख, सैराब हो गई जमी गुजरे जिधर से हम। वाह वाह वाह, सैराब हो गई जमीन। अगर वो मेरे लिए आज बेकरार नहीं, अगर वो मेरे लिए आज बेकरार नहीं, तो कह दो मुझको भी अब उसका इंतजार नहीं। वाह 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 वाह, बहुत शुक्रिया। तो कह दो मुझको भी अब उसका इंतजार नहीं। और अगला शेर देखें कि मुझे यकीन है एक रोज मौत आएगी, मुझे यकीन है एक रोज मौत आएगी, मगर तुम आओगे इसका तो एतबार नहीं। वाह वाह वाह। नामोतबर से हम अपनी नजर में हो नामोतबर से हम। क्या मिसरा है, अपनी नजर में हो गए नामोतबर से हम। देखने लगे दुनिया को, देखने लगे तेरी नजर से। वाह वाह वाह। दर्जनों मुल्कों में इस्लामी हुकूमत है मगर, दर्जनों मुल्कों में इस्लामी हुकूमत है मगर
ना वो जज्बात ना वो दीन नजर आता है, ना वो जज्बात ना वो दीन नजर आता है। हक की तलवार उठाए हुए बातिल के खिलाफ सिर्फ एक मुल्क फलस्तीन नजर आता है। वाह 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 वाह। कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है तमाम औरतों से कह दूं एतराफ़ करें, वो तू मैं के झगड़े से इख्तलाफ करें, वो तू मैं के झगड़े से इख्तलाफ करें कि मर्द ज़ात की कुर्बानियाँ भी कम तो नहीं, कि उनके साथ परेशानियाँ भी कम तो नहीं, कि मर्द ज़ात की कुर्बानियाँ भी कम तो नहीं, कि उनके साथ परेशानियाँ भी कम तो नहीं। बहारे ज़िंदगी औरत की एक मर्द से है, बहारे ज़िंदगी औरत की एक मर्द से है, ये ठाट बाट नज़ाकत भी एक मर्द से है। लगी जब आग जंगल में तो शहरों में तपिश आई, लगी जब आग जंगल में तो शहरों में तपिश आई। जरा सोचो कि उस जंगल के हैवानों पे क्या गुजरी, जरा सोचो कि उस जंगल के हैवानों पे क्या गुजरी। और समुंदर सर पटक कर रो रहा था क्यों लबे साहिल, समुंदर सर पटक कर रो रहा था क्यों लबे साहिल। अरे सफीनों पर सितम टूटा तो तूफानों पे क्या गुजरी। कभी हरन से शिकारी भी हार जाता है, कभी हरन से शिकारी भी हार जाता है। और फलक से आग बरसती है मेरे घर पे मगर, फलक से आग बरसती है मेरे घर पे मगर, जो मेरा भाई है जश्न तरब मनाता है। फलक से आग बरसती है मेरे घर पे मगर, जो मेरा भाई है जश्न तरब मनाता है, जो मेरा भाई है जश्न तरब मनाता है। और ये शेर आप हजरात की नज़र कर रहा हूं, मुलाहजा फरमाएं कि मैं आफताब हूं मेरे मुकाबले के लिए। डॉक्टर शैफल रसूल साहब, मैं आफताब हूं मेरे मुकाबले के लिए, मैं आफताब हूं मेरे मुकाबले के लिए, वो अपनी मुट्ठी में जुगनू पकड़ के लाता है। वाह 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 वाह। ख्वातीन हजरात, मुझे नहीं मालूम कि मिर्ज़ा गालिब जिस वक्त दिल्ली से कलकत्ते की तरफ आए थे तो उन्होंने जो शेरवानी कर्ज की ली थी उसके कितने बटन टूट गए थे और कितने बटन सलामत थे। मुझे ये भी नहीं पता कि मीर तकी मीर जो थे वो जिस वक्त दिल्ली से निकले थे और लखनऊ पहुँचे थे तो उनके दाएं हाथ की उंगली में जो नगीने थे वो कौन से थे और कौन सी अंगूठी थी, वो उनका इमाम जामिन किस रंग का था, ये मुझे नहीं पता। इसलिए कि मैं उस वक्त न मीर को देख रहा था न गालिब को, लेकिन मुझे शुक्र है कि मैंने उस सदी के मीर और गालिब को नहीं देखा, लेकिन 21वीं सदी के वसीम बरेलवी को देखा है। वसीम बरेलवी साहब की शख्सियत पे एक मुजल्ला शाये हुआ है जिसे अकील नुमानी साहब ने तरतीब दिया है, फारूक अकली साहब ने। मैं उर्दू एकेडमी के वाइस चेयरमैन जनाब मोहम्मद नदीमुल हक साहब से मुल्तमस से इस किताब का इजरा करें। अकील भाई से भी अकील नुमानी साहब यहाँ तशरीफ रखते हैं, इसके मुरतबीन में से हैं अकील नुमानी साहब। वसीम बरेलवी साहब पे ये किताब मुजल्ला शाये हुआ है, खुसूसी गोशा है। इस किताब का इजरा किया जा रहा है नदीमुल हक साहब के हाथों। ये साहिर सदी तकरीबात के तमाम तर अज़मतों के साथ, तमाम तर शरफ के साथ में एक और इजाफा है कि इसमें वसीम बरेलवी के ऊपर एक मुजल्ला भी इजरा अमल में आया। कलाई सूनी पड़ी है कई महीनों से, पर उसकी समत से तोहफा रुमाल आता है। वाह। कलाई सूनी पड़ी है कई महीनों से, पर उसकी समत से तोहफा रुमाल आता है। और मुसाफिरत की इजाजत नहीं उसे फिर भी, मुसाफिरत की इजाजत नहीं उसे फिर भी, मुसाफिरत की इजाजत नहीं उसे फिर भी, तमाम शहर को हैरत में डाल आता है। वाह वाह वाह। मुसाफिरत की इजाजत नहीं उसे फिर भी, तमाम शहर को हैरत में डाल आता है। और मिजाज इश्क में यकसानियत नहीं होती, मिजाज इश्क में यकसानियत नहीं होती, मिजाज इश्क में यकसानियत नहीं होती, कहीं फिराक कहीं पर विसाल आता है। वाह वाह। अब तक निकल न पाए
واہ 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 واہ، کیا اچھا کہا ہے اور کیا ڈر ہے کہ گر نہ جائیں خود اپنی ہائے ہائے ہائے، نظر. ارے واہ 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 واہ، کیا کہنے بھائی، واہ واہ واہ، کیا ارشاد بھائی، جواب نہیں متلے کا. ڈر ہے کہ گر نہ جائیں اب تک واہ واہ نکل نہ پائے. کیا خوبصورت متلا ہے. واہ واہ واہ. خودی کے اثر سے ہم ڈر ہے کہ گر نہ جائیں خود اپنی نظر سے ہم. ہر ایک شخص کو شیشے میں ڈھال آتا ہے، کسی کے زخم سے مطلب نہ آہ سے ہے غرض. کسی کے زخم سے مطلب نہ آہ سے ہے غرض. ہمیشہ لفظ کے پتھر اچھال آتا ہے، ہمیشہ لفظ کے پتھر اچھال آتا ہے. یہ اور بات کہ کہتے نہیں تجھے اپنا، یہ اور بات کہ کہتے نہیں تجھے اپنا. پکاروں غیر کو تیرا خیال آتا ہے، واہ واہ. پکاروں غیر کو تیرا خیال آتا ہے. یہ اور بات کہ کہتے نہیں تجھے اپنا، پکاروں غیر کو تیرا خیال آتا ہے. نماز عشق میں کوئی نہیں ہے شرط مگر، نماز عشق میں کوئی نہیں ہے شرط مگر، نماز عشق میں کوئی نہیں ہے شرط مگر. ذرا ہو چوک تو شیشے میں بال آتا ہے. کہ ہے کون جنگ و جدل پر جو اشک بار نہیں، ہے کون جنگ و جدل پر جو اشک بار نہیں، جہاں میں امن کا ماحول سازگار نہیں. جہاں میں امن کا ماحول سازگار. ہر آنکھ روتی ہے سوائے چند ممالک کے لوگوں کے. بہرحال حالت یہ گلے حیات پہ شادابی بہار نہیں، گلے حیات پہ شادابی بہار نہیں. فضائے گلشن ہستی بھی خوشگوار نہیں، فضائے گلشن ہستی بھی خوشگوار نہیں. شعر دیکھیے، غور کیے گا کہ سزائیں اس کو بھی ملتی ہے بے گناہی کی، سزائیں اس کو بھی ملتی ہے بے گناہی کی، کسی طرح بھی جو ثابت گناہ گار نہیں. تیرے تصور حق کا خیال آتا ہے، تیرے تصور حق کا خیال آتا ہے. اچھا ہے، بہت تیرے اچھا ہے. تصور حق کا خیال آتا ہے، تیرے تصور حق کا خیال آتا ہے، جو ہر بھنور سے سفینہ نکالنا کیا ہم نے، واہ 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 واہ، جو بہت ہر اچھا بھنور مطلب. سے سفینہ بہت اچھا مطلب، نکال بہت اچھا. آتا ہے. بہت مطلب یزیدیت پہ مکمل زوال آتا، مکمل زوال، بہت اچھا. یزیدیت پہ مکمل زوال آتا ہے. یزیدیت پہ مکمل زوال آتا ہے، یزیدیت پہ مکمل زوال آتا ہے. مجھے حسین کا جب بھی خیال واہ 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 واہ، بہت پیارا مطلع ہے. تجھے یہ پیار سے اپنا بنا کے ماریں گے، ہائے ہائے تجھے یہ پیار سے ہائے ہائے. اپنا بنا کے ماریں گے. نئے یزید ہیں پانی پلا کے ماریں گے، نئے یزید ہیں پانی پلا کے ماریں گے. اور پرندہ خوش تھا کہ وہ بچ کے آ گیا شاید، پرندہ خوش تھا کہ وہ بچ کے آ گیا شاید، اسے خبر نہ تھی اونچا اونچا اڑا کے ماریں گے.
परिंदा खुश था, परिंदा खुश था, परिंदा खुश था कि वो बच के आ गया, शायद उसे खबर ना थी। ऊंचा उड़ा के मारेंगे। कोई अहले गज़्ज़ा को जाकर बता दे तुम्हारे लिए बाब फिरदौस हुआ है। वाह वाह वाह। कोई अहले गज़्ज़ा को जाकर बता दे तुम्हारे लिए बाब फिरदौस हुआ है। कोई अहले गज़्ज़ा को जाकर बता दे तुम्हारे लिए बाब फिरदौस हुआ है। बहरहाल अंजाम इसका फ़ना है, बहरहाल अंजाम इसका फ़ना है। ये दुनिया अगर मिल भी जाए तो क्या है। और मक्ता समात फरमाएं कि हो फज़ले खुदा, हो फज़ले खुदा अहले गज़्ज़ा पे मंज़र, हो फज़ले खुदा अहले गज़्ज़ा पे मंज़र। दुआ बस यही मेरी सुबह मसा है, दुआ बस यही मेरी सुबह मसा है। जो शख्स तेरी जुदाई में बेकरार नहीं, वाह। जो शख्स तेरी जुदाई में बेकरार नहीं, कुछ और चाहिए है उसको तेरा प्यार नहीं। वाह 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 वाह। जो शख्स तेरी जुदाई में बेकरार नहीं, कुछ और चाहिए है उसको तेरा प्यार नहीं। अभी तो नफ़रतें अपने शबाब पर हैं यहाँ, अभी तो नफरतें अपने अभी शबाब तो पर हैं। नफ़रतें अपने शबाब पर हैं यहाँ, भी हयात का माहौल खुशगवार नहीं। वाह वाह वाह। अभी तो नफ़रतें अपने शबाब पर हैं यहाँ, अभी तो नफ़रतें अपने शबाब पर हैं यहाँ, अभी हयात का माहौल खुशगवार नहीं। और ये दिले जिंदा तेरे मरहूम अरमानों पे क्या गुजरी। सुनेगा तैयर साहब, सदर साहब, कि चमन वालों पे क्या गुजरी, गुलिस्तानों पे क्या गुजरी। चमन वालों पे क्या गुजरी, गुलिस्तानों पे क्या गुजरी। चमन वालों पे क्या गुजरी, गुलिस्तानों पे क्या गुजरी। गुलों को कुछ खबर भी है कि गुलदानों पे क्या गुजरी। हाय हाय वाह वाह वाह। चमन वाह। वालों पे क्या गुजरी, गुलिस्तानों पे वालों क्या पे गुजरी। क्या गुजरी, गुलिस्तानों पे क्या गुजरी। चमन को कुछ खबर भी है कि गुलदानों पे क्या गुजरी। तुम अपनी कश्तियां लेकर किनारे लग गए, लेकिन तुम अपनी कश्तियां लेकर किनारे लग गए, लेकिन तुम्हें इससे गरज क्या है कि तूफानों पे क्या गुजरी। वाह वाह वाह। तुम आ रहे हो ख्वाब में देखा था रात को, तुम आ रहे हो ख्वाब में तुम आ रहे हो ख्वाब में देखा था रात को। सज दज के खूब बिट गए थे सहर से हम। अच्छा है, बहुत अच्छा है, वाह वाह वाह। खुशबू से यूं महकता है दिन भर हमारा घर, खुशबू से यूं महकता है खुशबू दिन से भर। यूं महकता है दिन भर हमारा घर। करते हैं जिक्र आपका दीवारों दर से हम, करते हैं जिक्र आपका करते हैं जिक्र आपका दीवारों दर से हम। यादों के चंद फूल वहाँ हैं खिले हुए, कसम से सही बात है। यादों के चंद फूल वहाँ हैं खिले हुए, गुजरे तुम्हारी साथ है जिस रेह गुजर से हम। वाह वाह वाह। गुजरे तुम्हारे साथ जिस रेह गुजर से हम, और तुम आ रहे हो लौट फिर से हमारे पास, तुम आ रहे हो लौट के फिर से हमारे पास। खुद को तसल्ली देते हैं झूठी खबर से हम। आए न खाली हाथ तुम्हारे नगर से हम, लौटे हैं लेके अक्स तुम्हारा सफर से हम। सफर से हम। वाह वाह वाह। खराब शेरों की कीमत भी लगने लगती है, गजल की मंडी में जब भी उछाल आता है। गजल की मंडी में जब भी उछाल आता है। बहुत शुक्रिया। खराब शेरों की कीमत भी लगने लगती है, गजल की मंडी में जब भी उछाल आता है। ये शेर खास तवज्जो का तालिब है। कभी कभी तो भंवर में पहुँच के एक तिनका,
کبھی کبھی تو بھور میں پہنچ کے ایک تنکا، کبھی کبھی تو بھور میں پہنچ کے ایک تنکا. سنیے گا، چلا جائے گا شعر میرا حضرت. کبھی کبھی تو بھور میں پہنچ کے ایک تنکا، سمندروں کی تہیں بھی کھنگال آتا ہے. زیاں کا خوف ہو جس میں نہ سود کا خطرہ، زیاں کا خوف ہو جس میں نہ سود کی خواہش، زیاں کا خوف ہو جس میں نہ سود کی خواہش، سوائے عشق کوئی ایسا کاروبار نہیں. بہت اچھا، سوائے عشق کوئی ایسا کاروبار نہیں. واہ واہ واہ، بہت شکریہ. زیاں کا خوف ہو جس میں نہ سود کی خواہش، زیاں کا خوف ہو جس میں نہ سود کی خواہش، سوائے عشق کوئی ایسا کاروبار نہیں. ملا میں ان سے تو روئے لپٹ لپٹ کے مجھے، ملا میں ان سے تو روئے لپٹ لپٹ کے مجھے، جو کہہ رہے تھے ہمیں تیرا انتظار نہیں. بارہا ایسے سوالات پہ رونا آیا، بارہا ایسے سوالات پہ رونا آیا. یہ غلط ہے مجھے حالات پہ رونا آیا. واہ ابرار بھائی، یہ غلط ہے مجھے حالات پہ رونا آیا، کتنا بے بس ہوں میں اس بات پہ رونا آیا. یہ غلط ہے مجھے حالات پہ رونا آیا، کتنا بے بس ہوں میں اس بات پہ رونا آیا. اور شعر دیکھیے، زندگی خود کے لیے ہے کہ زمانے کے لیے، زندگی خود کے لیے ہے، زندگی خود کے لیے ہے کہ زمانے کے لیے، بارہا ایسے سوالات پہ رونا آیا. ہائے ہائے ہائے، واہ واہ. زندگی، شکریہ، زندگی خود کے لیے ہے کہ زمانے کے لیے، بارہا ایسے سوالات پہ رونا آیا. کافی لوگوں نے فلسطین کے حوالے سے اشعار کہے. آپ کو پتہ ہے کہ لندن بھی فلسطین کے درد کو محسوس کر رہا تھا. ہر ہفتے وہاں احتجاج لاکھوں کی تعداد میں ہوئے. یہ شعر اسی طرز پر میں نے لکھی ہے. قتل کرتا رہا ہر گام پر ظالم، لیکن قتل کرتا رہا ہر گام پر ظالم، لیکن دیکھ کر بے حسی سادات پہ رونا آیا. ہائے ہائے ہائے. گر جائیں یہ دعا ہے خود اپنی نظر سے ہم، گر جائیں یہ دعا ہے خود اپنی نظر سے ہم، سر کو جدا کریں جو تیرے سنگ در سے ہم. واہ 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 واہ. سر کو جدا کریں جو تیرے سنگ در سے ہم، یہ دعا ہے خود اپنی نظر سے ہم، سر کو کیا والہانہ مطلع ہے، کیا عشق کی سرشاری ہے، کریں جو تیرے کیا محبت کی ربودگی ہے. سنگ در سے ہم، بجھ کر کبھی نہ بیٹھے ہواؤں کے ڈر سے ہم، بجھ کر کبھی نہ بیٹھے ہواؤں کے ڈر سے ہم، رستے اجالتے گئے گزرے جدھر سے ہم. واہ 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 واہ. گلی میں ان کی ہوا ہم بے انکشاف، بیکار دل لگاتے رہے ہر نگر سے ہم، بیکار تابش
گلی میں ملک ہوا ہم پہ انکشاف، بیکار دل لگاتے رہے ہر نگر، جہاں پہ وہ ہیں وہاں تو کہیں بھی خار نہیں، جہاں پہ وہ ہیں وہاں تو کہیں بھی خار نہیں. کیا مصرع ہے؟ جہاں پہ وہ ہیں وہاں تو کہیں بھی خار نہیں، جہاں پہ وہ ہیں وہاں تو کہیں بھی خار نہیں، جہاں پہ میں ہوں وہاں موسم بہار، جب غم کے نشاں چھٹ جائیں گے، جب تیر و کماں کٹ جائیں گے، جب غم کے نشاں چھٹ جائیں گے، جب تیر و کماں کٹ جائیں گے، جب زور انا مٹ جائیں گے، جب نقش خزاں ہٹ جائیں گے، جب انسانوں کے بیچ میں نفرت کے گڈھے پٹ جائیں گے، جب خوشیوں کی دھرتی، جب خوشیوں کی پیاسی دھرتی یہ امن کی برکھا گائے گی، وہ صبح کبھی تو آئے گی، وہ صبح کبھی تو آئے گی، کیا کہنے، واہ واہ. وہ صبح کبھی تو آئے گی، وہ صبح کبھی تو آئے گی. ایک سمت ہے چیخ تو بچوں کی اور بچے کھوتی ماؤں کی، ایک سمت ہے چیخ تو بچوں کی اور بچے کھوتے ماؤں کی، غازہ کے بے کس لوگوں کی روتی دھوتی بیواؤں کی. ایک سمت ہے چیخ تو بچوں کی اور بچے کھوتے ماؤں کی، غازہ کے بے کس لوگوں کی روتی دھوتی بیواؤں کی، خاموشی سارے محلوں کی اور محفل میں ملاؤں کی، مردہ سینوں میں غیرت کی چنگاری جب جل پائے گی. جو نظریں ملتے ہی جھک جائے وہ نظر کیا ہے، جو نظریں ملتے ہی جھک جائے وہ نظر کیا ہے، وہ تیر کیا ہے جو سینے کے آر پار. کیا کہنے، واہ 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 واہ، کیا کہنے. جو نظریں ملتے ہی جھک جائے وہ نظر کیا ہے، وہ تیر کیا ہے جو سینے کے آر پار نہیں. اور تمہیں ذرا سا بھی خوف خدا نہیں ہوتا، واہ. تمہیں ذرا سا بھی خوف خدا نہیں ہوتا، یہ کیسے کہتے ہو تم ہم سے بار بار نہیں. نہیں، واہ واہ. تمہیں ذرا سا بھی خوف خدا نہیں ہوتا، یہ کیسے کہتے ہو تم ہم سے بار بار نہیں. ابھی نہ جاگو، ابھی نہ جاگو میری خواب دیکھتی آنکھوں، ابھی نہ جاگو میری خواب دیکھتی آنکھوں، ابھی حیات کا ماحول سازگار، ابھی نہ جاگو میری خواب دیکھتی آنکھوں، ابھی حیات کا ماحول سازگار نہیں. یہ بھی ملاحظہ کیجئے کہ سبھی کے حصے میں ہاں بھی نہیں بھی ہے، لیکن سبھی کے حصے میں ہاں بھی، سبھی کے حصے میں نہیں بھی ہے، ہاں لیکن بھی نہیں بھی ہے، لیکن ہمارے حصے میں آئے ہیں بے شمار نہیں. یہ دیکھنا ہے کسے یاد رکھا جائے گا، یہ دیکھنا ہے کسے یاد رکھا جائے گا، یہ دیکھنا ہے کسے یاد رکھا جائے گا. کسی بھی جنگ کا پیمانہ جیت ہار نہیں. واہ واہ واہ. یہ دیکھنا ہے کسے یاد رکھا جائے گا. بہت اچھا ہے، کسی بھی بہت جنگ کا اچھا. پیمانہ جیت ہار نہیں. واہ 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 واہ. کسی بھی جنگ بہت کا اچھا ہے، واہ واہ. یہ دیکھنا ہے کسے ارے اس شعر کا یاد رکھا استقبال جائے کیجئے. گا.
یہ دیکھنا دوبارہ ہے پڑھنے کی کسے फरमाइश یاد की है। رکھا جائے گا، کسی بھی جنگ کا پیمانہ جیت ہار نہیں، کسی بھی اور دو تین شعر شاید جس میں بھی ہو گئے تو آپ کی اجازت پیش کر دوسری زمین میں عطا ہو سکتا مطلب ملاحظہ کیجیے گا، شعر آزاد کی نظریں پیش کرتا ہوں۔ چلتے نہیں ہیں چال بھی، چلتے نہیں ہیں چال بھی، انجانے ڈر سے ہم، کیا کہنے اب مصرع دے رہا ہوں کل کہتے والوں، چلتے نہیں ہیں چال بھی انجانے ڈر سے ہم، وہ مات کھا چکے ہیں کسی بے ہنر سے ہم۔ اے میری جان مجھے حیرت و حسرت سے نہ دیکھ، ہم میں کوئی بھی جہاں نور و جہاں گیر نہیں، تو مجھے چھوڑ کے ٹھکرا کے بھی جا سکتی ہے، تیرے ہاتھوں میں میرا ہاتھ ہے زنجیر نہیں۔